जिंदगी के नशेबो फराज में ऐसे लम्हात भी आते हैं जब आप अपनी उम्मीद खो बैठते हैं। मायूसी दिल की दीवारों पे जम जाती है, बदगुमानी पाँव की जंजीरें बन जाती है। आपको लगता है अब आगे कुछ भी नहीं, मैं नहीं कर पाऊंगा। आप मायूस हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, बदगुमान हो जाते हैं। आपको लगता है कि बस अब मेरा एंड है। ठीक उसी मौके पे जब आप अपना एंड समझ के बैठते हैं, आप अपने मिट्टी भरे कपड़ों को झाड़ते हैं और फिर से दौड़ का हिस्सा बन जाते हैं। वो एक मोमेंट जिसमें आपने हार मानने से इनकार कर दिया अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, वो मोमेंट इस बात का सबूत है कि आप मेंटली तौर पे स्ट्रांग हैं। आप कितने बाकिरदार हैं, आप कितने सुलझे हुए इंसान हैं। इस एक बात का अंदाजा सिर्फ उस एक लम्हे में लगाया जा सकता है जब जिंदगी के नशेबो फराज में ऐसे लम्हात भी आते हैं जब आप अपनी उम्मीद खो बैठते हैं। मायूसी दिल की दीवारों पे जम जाती है, बदगुमानी पाँव की जंजीरें बन जाती है। आपको लगता है अब आगे कुछ भी नहीं, मैं नहीं कर पाऊंगा। आप मायूस हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, बदगुमान हो जाते हैं। आपको लगता है कि बस अब मेरा एंड है। ठीक उसी मौके पे जब आप अपना एंड समझ के बैठते हैं, रब का करम हो जाता है, उसका फजल हो जाता है। वो आपको उम्मीद देता है, वो आपको यकीन देता है, वो आपको नया रास्ता देता है और आप अपने मिट्टी भरे कपड़ों को झाड़ते हैं और फिर से दौड़ का हिस्सा बन जाते हैं और बिल आखिर गिरते पड़ते आप फिनिशिंग लाइन तक पहुंच जाते हैं और आप कामयाब हो जाते हैं। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि वो एक लम्हा, वो एक मोमेंट जिसमें आपने हार मानने से इनकार कर दिया। आपने कहा नहीं, मैं कम बैक करूंगा, नहीं मैं बाउंस बैक करूंगा, अब मैं लड़ूंगा अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने मुल्क के लिए, मैं कम बैक करूंगा। यकीन मानिएगा वो लम्हा, वो मोमेंट इस बात का सबूत है कि आप मेंटली तौर पे स्ट्रांग हैं। दोस्तों, आप कितने तालीम याफ्ता है, तरक्की याफ्ता है, आप कितने बाकिरदार हैं, आप कितने सुलझे हुए इंसान हैं। इस एक बात का अंदाज़ा सिर्फ उस एक लम्हे में लगाया जा सकता है जब आप पे कोई तकलीफ आए। आप कितने मेंटली तौर पे स्ट्रांग हैं। आप उस सिचुएशन में रिएक्ट करते हैं या रिस्पॉन्स करते हैं। आप ठंडी सांस लेके चीज़ों को अच्छी तरह से सोच के जवाब देते हैं या पागलों की तरह सामने वाले से लड़ना शुरू हो जाते हैं। क्या आप उस सिचुएशन में अपने एहसासात, इमोशन, जज्बात की लह में भर के गलत फैसला ले लेते हैं, एक तरफा फैसला ले लेते हैं और अपने मफाद, अपनी अना, अपनी ज़िद की तस्कीन के लिए कोई इस तरह के रास्ते पे चल पड़ते हैं जिसमें बाकी लोगों का कोई फ़ायदा नहीं है। दोस्तों, अगर आप मेंटली तौर पे स्ट्रांग है तो ये कुछ क्वालिटीज़ आप में पाई जाएगी, जिसमें पहली क्वालिटी है खुदा पे यकीन। कहते हैं अल्लाह नामुमकिन चीज़ों में भी नज़र आता है, जिनके होने का तसव्वुर भी नहीं किया जाता। जब वो दरवाजे खुलते हैं जिनकी खुलने की उम्मीद नहीं की जाती, जब वो रास्ते हमें मंजिल तक पहुंचाते हैं जिनका हमने गुमान नहीं किया होता, वो रास्तों का मंजिल तक पहुंचाना, वो दरवाज़ों का खोलना, आपका क्या ख्याल है? ये सब कुछ वैसे ही हो रहा है? जी नहीं। खुदा अपने बंदे से मोहब्बत करता है, उसे पता है कि उसका वीक पॉइंट क्या है, उसका स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है। खुदा माफ़ करता रहता है। खुदा उस टाइम तक माफ़ करता रहता है जब तक हम अपनी गलती से सबक नहीं सीख लेते। खुदा हमें जांच के, पड़ताल करके हमें फिर नेक्स्ट लेवल पे लेके जाता है। तो मैंने ये देखा है, जो लोग मेंटली तौर पे स्ट्रॉन्ग होते हैं वो कहीं ना कहीं खुदा पे यकीन पे हम सबसे आगे होते हैं। उनका यकीन इतना पुख्ता होता है कि हम खुद हैरान हो जाते हैं कि ये इंसान इतना आगे आ किस तरह से गया। पता ये चलता है कि उसका खुदा पे यकीन बहुत ज़्यादा था। नेक्स्ट पॉइंट है सेल्फ अवेयरनेस। अगर आप अपने बारे में जानते हैं, अगर आप अपनी मोटिवेशन, अपनी वीकनेसेस, अपनी स्ट्रेंथ, अपना एनालिसिस खुद करते रहते हैं तो यकीन माने आप मेंटली तौर पे स्ट्रांग होगे, क्योंकि आपके साथ कोई इंसान फ्रॉड नहीं कर सकेगा, क्योंकि आपको अपनी ज़ात का पता है। बहुत से लोग अपने आप को जाने बगैर मार्केट में उतरते हैं और किसी न किसी लालच का शिकार हो जाते हैं। इसके पीछे वजह ये होती है क्योंकि सेल्फ अवेयरनेस नहीं होती, अपनी वीकनेसेस, अपनी स्ट्रेंथ का पता नहीं होता।
ہر انسان مکمل نہیں ہو سکتا، کوئی انسان کسی نہ کسی جگہ پہ ویک ہوتا ہے، اس کو اس انسان کی ضرورت ہوتی ہے جو اس کی ویکنیس اس کو اسٹرینتھ میں بدل دے۔ مجھے اکاؤنٹنگ نہیں آتی، میں ایک بندہ ہائر کر لوں گا جسے اکاؤنٹنگ آتی ہے، لیکن اگر میں اکاؤنٹنگ کے سینس کے بغیر مارکیٹ میں اتروں گا تو میں بہت جلد ناکام ہو جاؤں گا۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے میڈیٹیشن۔ جتنے بھی مینٹلی طور پہ اسٹرانگ لوگ ہوتے ہیں وہ پازیٹیو ہوتے ہیں، وہ فوکس ہوتے ہیں، وہ اپنے آپ کو جانتے ہیں، ان کی کنسنٹریشن بہت زیادہ ہوتی ہے۔ کہیں نہ کہیں وہ تمام کے تمام لوگ میڈیٹیشن ضرور کرتے ہیں۔ میڈیٹیشن سیکھی جا سکتی ہے، آپ یوٹیوب پہ لکھیں ہاؤ ٹو ڈو میڈیٹیشن، آپ کو بہترین طرح کا کنٹینٹ مل جائے گا۔ لیکن میڈیٹیشن ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کے دماغ کو ریلیکس رکھتی ہے، آپ کے مائنڈ کو کام رکھتی ہے اور فیصلہ کرنے میں، گفتگو کرنے میں، بڑے ڈیسیجن لینے میں آپ کے لیے مددگار ہے۔ تو اگر آپ مینٹلی طور پہ اسٹرانگ بننا چاہتے ہیں تو میڈیٹیشن ضرور کریں۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے لرن فرام فیلئر۔ اگر آپ اپنی ناکامی سے نہیں سیکھتے تو آپ مینٹلی طور پہ اسٹرانگ نہیں ہیں، کیونکہ آپ ایک دائرے میں پھنسے ہیں۔ آپ پھر وہی غلطی کریں گے، پھر اسی جگہ پہ آ جائیں گے، پھر وہی غلطی اتنی شدت کے ساتھ کریں گے، بلکہ ود دا پیسیج آف ٹائم شدت بھی زیادہ ہوتی جائے گی اور نقصان بھی۔ ہر مینٹلی طور پہ اسٹرانگ انسان اپنا انالیسس کرتا ہے، اپنی جرنی کی مسٹیک نوٹ کرتا ہے اور اسے رپیٹ نہیں کرتا۔ مومن کے بارے میں بھی ایک بات کہی جاتی ہے، جو ایک دفعہ اس کے ساتھ ہو جائے وہ دوبارہ اس سائڈ پہ نہ جائے۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلے۔ ہر شخص جو کامیاب ہے، جو مینٹلی طور پہ اسٹرانگ ہے، وہ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نکلے۔ وہ روز خود کو چیلنج کرتا ہے، روز نئے مشاہدات تجربات کرتا ہے جن سے اسے نئی لرننگ ہوتی ہے۔ لاسٹ پوائنٹ ہے نہ کہنا سیکھے۔ مینٹلی طور پہ اسٹرانگ لوگوں کو یہ ہنر آتا ہے، وہ ہر انسان کو ہر بار خوش کرنے کی کوشش نہیں کرتے، وہ اپنی پیورٹیز، اپنے گولز پہ کام کرتے ہیں۔ یہ اسی طرح ہی ہے کہ آپ کسی اہم پروجیکٹ پہ کام کر رہے تھے، آپ کے دوست نے کال کی کہ میرے ساتھ چلو، صرف آدھے گھنٹے کا کام ہے، آپ اس کے ساتھ گئے، واپس آتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ گھنٹوں بیت گئے اور اب آپ اس لیول کا پرفارم نہیں کر سکیں گے جس لیول کا پرفارم آپ پہلے کر سکتے تھے، کیونکہ اب آپ تھک چکے ہیں، آپ کی انرجی ختم ہو چکی ہے، وہ وقت ختم ہو چکا ہے۔ دوستوں، پیورٹائز کریں اپنے کام کو۔ زندگی میں آپ کے پاس ٹائم، ریسورسز، انرجی لمیٹڈ ہے۔ بہت زیادہ ضروری یہ ہے کہ خاص اہم لوگوں پہ، خاص اہم کاموں پہ، خاص اہم چیزوں پہ ان کو لگائے۔ دوستوں، کیا آپ خود اعتمادی کھو بیٹھے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ منفی سوچوں نے آپ کو گھیرا ہوا ہے؟ کوئی بھی مسئلہ، مسائل، غلطی، کوتاہی کسی نے بھی کی ہو گھر میں، آپ خود کو قصوروار ٹھہراتے ہیں، اور یقین مانیں بہت جگہوں پہ تو آپ کی کوئی غلطی نہیں ہوتی۔ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ مایوس ہیں، آپ سٹریس میں ہیں، آپ انزائٹی میں ہیں، آپ ڈپریشن میں ہیں۔ یقین مانیں ہر مسئلے کا حل موجود ہے، بس صحیح بندہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ اگر آپ مایوسیوں میں گھرے ہوئے ہیں اور آپ کو پریشانیوں نے جکڑا ہوا ہے اور آپ میری مدد لینا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے 1-to-1 آن لائن سیشن بک کریں، اور ہم لوگ مل کے ایڈوانس نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ کی ٹیکنیک سے آپ کے مسائل کا حل جڑ سے کریں گے، کیونکہ آپ بھی خوشی کے حقدار ہیں۔ لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے ہمارے چینل کو، اور ساتھ ہی ساتھ دبائیے بیل کے آئیکن کو، تاکہ آپ کو مل سکے ہمارے چینل کی ہر نیو اپڈیٹ۔